रेड्डी साहब, आपका सबसे पहले तो ये फरमाइएगा कि इस पे चलें, पॉलिटिकली तो ऑब्वियसली इख्तलाफ है, दो राय सामने आती ही रहेगी। कहीं से ये कहा जाता है कि हुकूमती आदाद शुमार जो है वो गलत हैं, लेकिन आपका जो मौक़िफ़ है आदाद शुमार के सही होने पर या ग्रोथ इकॉनमी में होने पर, आप अगर ये मैं आपसे जान सकूं कि वो आखिर कौन सी वजूहात हैं, वो मुहर्रिकात क्या थे, वो कौन सी ऐसी हुकूमत की पॉलिसीज़ थी जिनकी वजह से ये ग्रोथ रेट जो है वो बेहतर होना शुरू हुआ है? देखिए, मैं आपको बहुत सारी चीजें हैं जो मुझे बतानी होगी, लेकिन अगर आपके पास टाइम हुआ तो मैं कोशिश करूंगा सारी बातें आपको बताऊं। देखिए, इस गवर्नमेंट ने आते ही मुश्किलात फेस की और ट्रेड डेफिसिट को कम करने के लिए इक़दाम किए। उन्होंने क्या किया कि इंपोर्ट को आपकी कम करने की कोशिश की और लोकल इंडस्ट्री को प्रमोट किया। उसकी वजह से उनको फॉर द टाइम बीइंग मॉनेटरी टाइटनिंग की तरफ भी जाना पड़ा ताकि लोगों की स्पेंडिंग कम हो, और उन्होंने वो सारे मसाइल जो थे वो बहुत खुश असलूबी से हल किए। इसके बाद आप उठा के देखें कि जैसे ही इनको मौका मिला उन्होंने उस टाइटनिंग से बाहर निकलना शुरू किया। उसकी वजह से आपकी लोकल इंडस्ट्री ने परफॉर्म करना शुरू कर दिया। उसकी वजह से आपका जो इंपोर्ट का बिल नीचे आया, आपकी एक्सपोर्ट में बेहतरी आई, आपका जो एक्सपोर्ट के अलावा जो आईटी की एक्सपोर्ट तो जस्ट डबल हो गई। और ये क्यों हुई, उसकी भी वजूहत है। उसकी वजूहत ये है कि जो रुपी आपने पहले जो कि काफी ओवर वैल्यू था, उस रुपी को उन्होंने अंडर वैल्यू किया। उसकी वजह से आपको डीवैल्यूएशन करनी पड़ी। उस डीवैल्यूएशन के बाद आपने देखा कि आपका रुपी रीवैल्यू हुआ। अब आप उठा के देखें कि पाकिस्तान में लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग में खातिर ख्वाह इजाफा देखने में आया। ऑटो सेल आपकी बढ़ गई, आपकी सीमेंट की सेल बढ़ी है, आपकी स्टील की सेल बढ़ी है। तो ये लोग जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, ये तो हमने सुना है कि ये अपने नंबर कम दिखाते हैं, ये कभी भी अपने नंबर ज्यादा नहीं दिखाते, क्योंकि अगर ये ज्यादा दिखाते तो उनको टैक्स ज्यादा पड़ जाएगा। तो ये कभी पॉसिबल ही नहीं है कि कोई ये गलत नंबर हो सके। जो लोग कहते हैं, तो आपका मानना ये है कि ये 3.94% से भी ज्यादा हो सकता है ये जीडीपी? बिल्कुल यही कह रहा हूं कि ये नंबर आपका क्लोज हम करेंगे, क्योंकि हमारी एग्रीकल्चर ग्रोथ 2.8 पे है। जो गवर्नमेंट ने फिगर दिया वो बराबर कह रहे हैं, लेकिन हमारी लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग जो हम समझते हैं कि 9.3 गवर्नमेंट ने बताया, हम समझते हैं 9.3 से काफी ज्यादा है। और अगर उसको हम कैलकुलेट करेंगे तो ये 4.6 और 4.7 पे इस साल चली जाएगी। और सबसे जो बड़ी बात है कि आप ये देखें कि आपके मुल्क में हो क्या रहा है। आपके मुल्क में ये सारी चीजें जो पहले कभी हमने नहीं देखी थी। आपने हाउसिंग को इंडस्ट्री का दर्जा दिया, पहले ये नहीं था। हाउसिंग सेक्टर में मॉर्गेजेस कभी कोई बैंक नहीं देता था, अब वो स्टार्ट कर चुके हैं। लोगों के घरों पे जाते हैं कि भाई आए हमसे मॉर्गेजेस ले। तो ये बड़ा चेंज देखने को मिला है। पहले बैंकर लेंडिंग आसानी से नहीं करते थे। तो ये सारी चीजें जो हुई हैं, इसको हमें सबको अप्रिशिएट करना चाहिए कि ये सारी चीजें जो हैं, ये अवामिल जो हैं वो इकट्ठे हुए। एक और चीज बताइएगा कि जो अभी फिस्कल ईयर 2022 के लिए एक टारगेट बताया जा रहा है जीडीपी ग्रोथ का 4.8%, और इस हुकूमत की मुद्दत खत्म होने पे कहा जाता है कि 5% से भी कहीं ज्यादा ये जो हुकूमत के लोग दावा कर रहे हैं, ये कितना रियलिस्टिक टारगेट है? मैं आपको यकीन से कहता हूं कि ये फिगर हम एक्सीड करेंगे, 6.5 अचीव करेंगे। उसकी वजूहत है, अच्छा, जो आपकी इंडस्ट्री है उस पर एक्सपेंशन हो रही है। इतनी बड़ी एग्रीकल्चर में 51% आपने यूरिया एक्सेस बेची है, वहां से भी आपको ग्रोथ मिलेगी। फिर आपकी इंडस्ट्री बहुत बड़े एक्सपेंशन में जा चुकी है। लोगों ने 500 अरब रुपए तो सिर्फ स्टेट बैंक से फैसिलिटीज अवेल किए कि एक्सपेंशन के लिए। मैं समझता हूँ कैसर शेख साहब हमारे प्रोग्राम में बैठे हुए हैं, और मुझे बड़ा अफसोस हुआ इनके बेटे का इंतकाल का, अभी मुझे पता चला। तो मैं सिर्फ ये कहता हूं कि वो एक अच्छे समझदार बिल्कुल, हमें भी अभी पता चला कैसर शेख साहब से हमारी तरफ से ताज़ियत उनके बेटे के इंतकाल पे, हमें भी अभी प्रोग्राम से पहले ही पता चला है। अगर आप इजाजत दें तो कैसर शेख साहब का भी कमेंट इसी पे जरा शामिल कर लें। जी कैसर शेख साहब।
جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ جزاک اللہ، آپ لوگوں نے تمام لوگوں نے نا جن ہمدردی کا جو میرے ساتھ اظہار کیا اور میرے دکھ میں شرکت کی. اچانک میرا بیٹا جو کہ ٹیپٹا کا ٹیکنیکل ایجوکیشن ووکیشنل ٹریننگ کا 3-4 سال چیئرمین رہا پنجاب کا، اور لاہور چیمبر آف کامرس انڈسٹری کا بھی ینگیسٹ پریزیڈنٹ تھا. اب بات یہ کر دیکھیں نا، عقیل کریم ڈیڈی صاحب ہمارے دوست بھی ہیں اور کولیگ ہیں ہمارے کراچی میں. میرا بھی تعلق کراچی کے بزنس سے ہے، ان کا بہت لیڈنگ ماشاءاللہ ایک نام ہے اور ہمیں ان پہ فخر ہے. دیکھیے بات یہ ہے، جو چیز ابھی 3.9% کی بات ہو رہی ہے نا، بجائے کہ ہم اس کو ڈیبیٹ کریں یا ڈیفر کریں، یہ تو ہمارے اداروں نے بتانا ہے، اسٹیٹسٹکس ڈپارٹمنٹ نے یا جو باقی سارے ہمارے حکومت کے. دیکھیں نا، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہمیں نظر آ رہا ہے، بازاروں میں ایکٹیویٹی نظر آ رہی ہے. لیکن میں آپ کو اپنی فگر بتاؤں گا حکومت کی، جو میں دیکھنا بجائے کہ ہم کہنے جی کچھ بھی نہیں ہو رہا، وہاں پی ٹی آئی سے کہا جائے نہیں جی ہم بہت کچھ کر رہے ہیں. ہمیں ریئلسٹک، کیونکہ بچے بھی ہمارے سارے ینگسٹرز بھی دیکھ رہے ہیں نا پروگراموں کو، تو ہمیں صحیح پکچر دینا چاہیے. دیکھیے پچھلے 3 سال سے پی ٹی آئی ہے، خود ان کی اپنی فگرز ہیں. 1 سال تو نیگیٹو گروتھ ہوئی، 1 سال 1.5% ہوئی، اس سال 3.9% بھی ٹھیک ہے، جو کہہ رہے ہیں اس کو اسی طرح لے لیتے ہیں. تو کل ملا کے 3 سالوں میں 5.4% گروتھ ہوئی ہے، جو کہ 3 سال کی ایوریج 1.7% بنتی ہے. اب 2% تو آپ کی پاپولیشن، کم از کم 2%، مور دین دیٹ پاپولیشن گروتھ ہو رہی ہے. تو ان 3 سالوں میں نیٹ ریزلٹ کچھ بھی نہیں ملا کسی کو پر کیپٹا. اب میں آپ کو فگر دیتا ہوں، تھوڑی سی آپ توجہ کیجیے. ہم گروتھوں کو اس طرح دیکھ رہے ہیں، اگر اس میں کوئی فرق ہو تو کوئی بھی یہ بتائے نا. مثلا ویتنام میرے سامنے ہے، انہوں نے یہ جو ترقی کی ہے نا 390%، 3 سالوں میں 30 سالوں میں لاسٹ 30 ایئرز ویتنام 390% گروتھ کی ہے 30 ایئرز میں. انڈیا نے 240%، 260% گروتھ کی ہے. یہ میں فگرز دے رہا ہوں جو بنگلہ دیش نے 30 سال میں 210% گروتھ کی ہے، اور ہماری گروتھ 30 سال میں 60% ہے. انڈیا 30 سال پہلے ہم سے 4 گنا اکانومی تھی انڈیا. آج ہماری ٹوٹل جی ڈی پی $290 ارب ہے اور انڈیا کی $3000 ارب ہو گئی ہے. یعنی انڈیا 10.5 گنا ہو گیا ہے، 4 گنا سے ہم سے 10.5 گنا ہو گیا انڈیا کی. کیونکہ عقیل کریم صاحب تو لیڈنگ ہمارے سٹاک ایکسچینج کو دیکھتے ہیں. یہ مجھے بتا دیں کہ پاکستان کا سٹاک ایکسچینج کی کیپٹل ہوا کرتا تھا $100 ارب، آج $50 ارب ہو گیا ہے کیپٹل جو ہمارے فارمیشن ہے. اور انڈیا کا $3000 ارب ہے. 3000 انڈیا کا 60 گنا، 60 ٹائمز پاکستان. آپ کہہ رہے ہیں اس کے مقابلے میں، لیکن ان کا سٹاک ایکسچینج 60 گنا ہے. اس کے مقابلے میں آپ کہتے ہیں کہ کچھ نہیں ہے. ہم سب کو رائٹ. پھر پاپولیشن گروتھ کا بھی آپ نے ذکر کر دیا، تو پر کیپٹا آپ کہتے ہیں کہ کچھ بھی ثابت نہیں ہوا. مجھے رائٹ، میں آتی ہوں اس پہ. میں ذرا چاندیو صاحب یہ بتائیے گا، یہ آپ نے کیسر شیخ صاحب کی بھی بات سن لی، عقیل جی مکمل کر لیجئے. جی فرمائیے. میرے سے کہہ رہے ہیں جی. ہلو جی شیخ صاحب مکمل کر لیجئے بات. ہاں میں تو ایک فکرہ یہ کہہ رہا تھا، سب چیزوں کا انڈیکس جو ہے نا آج دنیا نے UNDP نے ایک نکالا ہے. ہم بجائے کہ آپس میں اختلاف کرتے رہے، UNDP نے ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس نکالا ہے. اور وہ میرے بڑے دیرینہ دوست تھے ڈاکٹر محبوب الحق، پاکستان کے فائنانس منسٹر تھے. انہی کے نام سے میئر کیا جاتا ہے دنیا میں گروتھ کس ملک نے آگے بڑھے ہیں. ہم کو یہ 157 میں سے 106 یا 107 نمبر پہ رہ گئے ہیں.